बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ चिकन रोल पराठा। आपको यकीन नहीं आएगा, ये बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल तैयार हुआ था। बहुत ही मज़े का फ्लेवर इसमें चटनी का आता है और चटनी तो इतनी कमाल की बनती है कि आप 2 की जगह 4 रोल पराठे खा लेंगे। साथ ही आपको पराठे बनाने का बहुत ही आसान तरीका बताऊंगी, जो अंदर से खस्ता और बाहर से क्रिस्पी पराठा बनके तैयार हो। तो चलिए सबसे पहले हम बोटियों के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने एक प्याली में लिया है 1 टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबलस्पून हल्दी पाउडर, 1/4 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, 1 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। बस इतना सा ही इसमें मसाला जाएगा। और इसके बाद मैंने 1 पाव के करीब चिकन की बोटियों को क्यूब्स में कटिंग करके इसमें मिक्स कर लिया था। 1/4 टीस्पून ही इसमें जर्दे का रंग ऐड करेंगे और 1 नींबू के रस को इसमें निचोड़ देंगे। अच्छी तरह हमें मसाले को बोटियों के साथ मिक्स करना है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर, ताकि हम जब बोटियों को फ्राई करें ना स्टिक में लगाकर, तो वो मसाला जो है ना वो ऑयल में ना जाए। तो ये देखें, मसाले को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और इसमें कॉर्नफ्लोर डालकर अब हम इसे भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और मैरिनेट होने के लिए आधे घंटे के लिए रख देंगे। तो ये रखना बहुत ज़रूरी है ताकि मसाला अच्छी तरह से चिकन में एब्जॉर्ब हो जाए। और इसके बाद मैंने यहाँ पर स्टिक ली हैं। आप चाहें तो इसी तरह इन्हें फ्राई करके और फिर पराठे रोल बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पर मैंने ना स्टिक में इन बोटियों को लगा लिया था। अभी मैंने आधे घंटे के लिए पहले से फ्रीज़र में रख दिया था। अब पराठों के लिए डो लगा लेते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पर 1.5 कप मैदा लिया था और आधा कप गेहूं का आटा लिया था। आप चाहें तो 2 कप मैदा भी ले सकते हैं या फिर 1 कप मैदा और 1 कप गेहूं का आटा भी ले सकते हैं। तो ये पराठे हेल्दी बने, इसलिए मैंने इसमें आधा कप गेहूं का आटा लिया है। इसके बाद इसमें 1 टीस्पून नमक ऐड करेंगे, 2 टेबलस्पून ऑयल ऐड करेंगे और अच्छी तरह से मिक्सिंग करनी है आटे की और ऑयल की। और इसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ना इसे गूंद लेंगे। सख्त आटा नहीं गूंदना है हमें, थोड़ा सा नरम आटा गूंदना है ताकि पराठे हमारे नरम बने। और क्योंकि यहाँ पर हमें पतले पराठे बनाने हैं, इसलिए आटा बहुत ज़्यादा चिकना होना चाहिए, नरम होना चाहिए। तो ये देखें, मैंने इतना ही पानी इसमें डाला है कि ये नरम सा आटा हमारा गूंज जाए और फिर हमें इसे रेस्ट भी देना है। तो जितना हम इसको रेस्ट देते हैं ना, उतने अच्छे और खस्ता पराठे बनते हैं। तो यहाँ देखें, मैंने आटे को गूंद लिया है। अब इसे ऊपर से 1 टेबलस्पून ऑयल डालकर ना और कवर करके रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। तो आपने इसको रेस्ट ज़रूर देना है ताकि ऑयल जो हम ऊपर से लगा रहे हैं ना, वो अच्छी तरह आटे में एब्जॉर्ब हो जाए और आटा जो है ना और चिकना हो जाए और नरम हो जाए। तो ये देखें, मैंने इसे रख दिया था 15 मिनट के लिए ढककर एक एयर टाइट बॉक्स में। और इसके बाद हम देख लेते हैं, यहाँ पर हमने प्याज को कटिंग कर लिया है बारीक, चटनी भी बना ली है। चटनी की रेसिपी मैं बहुत बार आपको बता चुकी हूँ। अब यहाँ पर 6 स्टिक लिए हैं और चिकन जो मैरिनेट होने के लिए हमने रखा था वो मैंने निकाल लिया है। अब ये स्टिक में हम इस तरह से बोटियों को लगा देंगे और जो मसाला रह जाएगा ना वो बाद में इसी पर डाल देंगे। अगर आप इस तरह से चिकन को स्टिक में लगा कर फ्राई करेंगे ना, तो ये जो चिकन है ना बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी ना और पराठे आपके बहुत मज़े के बनेंगे। अगर आप नहीं लगाना चाहते तो आप इसी तरह भी इन्हें फ्राई कर सकते हैं। तो ये देखें, 5 से 6 बोटियाँ एक एक स्टिक में आई थी यहाँ पर, और मैंने यहाँ पर 5 स्टिक बनाई थी और 5 ही पराठे बने थे। यानी 2 कप मैदा में हमारे 5 पराठे बनेंगे और 1 पाव चिकन में हमारी ये 5 स्टिक तैयार हो जाएंगी। तो ये देखें, मैंने सारी स्टिक तैयार कर ली थी और थोड़ा सा मसाला बच गया है। अब चलते हैं इन्हें फ्राई करने की तरफ। तो मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है और इसमें डालेंगे हम 4 टेबलस्पून ऑयल। ऑयल जब अच्छी तरह गर्म हो जाएगा ना, तब हम इसमें स्टिक डालेंगे चिकन की। और एक तरफ मैंने कोयले को ना जलने के लिए रख दिया है, क्योंकि हमें इसमें कोयले की स्मोक भी देनी है, जिससे ये पराठे बहुत ही मज़े के बनते हैं। तो ये देखें, 5 मिनट तक एक साइड से हमें इन्हें फ्राई करना है और 5 मिनट तक दूसरी साइड से, और ढककर फ्राई कीजिएगा क्योंकि हमने इन्हें फ्रीज़र में रखा था तो ये बहुत जल्दी गल जाएगी और चिकन है। तो 5 मिनट के बाद ये देखिए एक साइड से फ्राई हो चुकी है और बहुत अच्छा कलर आ गया। अब दूसरी साइड से भी मैंने इसी तरह से फ्राई कर ली थी। और अब जो है ना बाकी का जो मसाला बचा था ना, वो भी इसमें डालकर हम इसे अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे। लो फ्लेम कर दी थी मैंने यहाँ पर, क्योंकि चिकन की बोटियाँ बिल्कुल गल चुकी हैं। अब ये देखें, अच्छी तरह से मसाला भी इसमें मिक्स हो गया है। अब इसमें हम कोयले की स्मोक देंगे, जिसके लिए सेंटर में थोड़ी सी जगह करके ना मैंने एक प्याली रखी थी और उसमें कोयला रख दिया था और कोयले की स्मोक इसमें दे दी थी। तो 5 मिनट के लिए इसे ढककर रख देंगे ताकि ये स्मोक अच्छी तरह से चिकन में एब्जॉर्ब हो जाए
اور دوسری طرف اب چلتے ہیں ہم پراٹھوں کی طرف۔ تو یہاں پر 15 منٹ ہو گئے تھے آٹا رکھے ہوئے، اور اسے اچھا سا نیٹ کر لیتے اور اس کے ہم پیڑے کٹنگ کر لیتے ہیں۔ تو میں یہاں پہ 5 پراٹھے ہی بنا رہی ہوں اس کے، اور یہ آپ کو دیکھنے میں تو بڑے بڑے لگ رہے ہیں، لیکن یہ بہت چھوٹے چھوٹے پراٹھے بنے تھے اور بہت پتلے بیل رہے ہیں آپ۔ تو سب سے پہلے میں نے اس کی کٹنگ کر لی تھی، اور یہ بہت ہی نرم اور چکنا آٹا ہو گیا تھا کیونکہ ہم نے اسے آئل لگا کے ریسٹ بھی دیا تھا۔ تو یہ دیکھیں میں نے 5 اس کے پیڑے بنا لیے ہیں، اور جیسے پراٹھے بناتے ہیں اسی طرح سے میدا ڈسٹ کرتے ہوئے میں نے اس کے پیڑے بنا لیے ہیں۔ تو یہ دیکھیں سارے پیڑے ایک سائز کے بنائیے گا تاکہ پراٹھے بھی ہمارے ایک جیسے اور ایک سائز کے بنے۔ اب ایک پیڑا اٹھائیں گے اور اسے تھوڑا سا میدا ڈسٹ کر کے بیلیں گے، اور اس کے بعد اس پر گھی لگائیں گے جیسے ہم پراٹھے میں لگاتے ہیں۔ تو اسے آپ جتنا پتلا بیل سکتے ہیں نا اتنا پتلا بیلیے گا، اور اچھی طرح سے نا گھی لگا کر اور پھر اس طرح سے راؤنڈ کیجیے گا ایک سائڈ سے، اور پھر ایک سرا لے کر نا اس کا اس طرح سے گول کر دیجیے گا۔ تو یہ لیئر والے پراٹھے بنیں گے آپ کے بہت ہی مزیدار اور کرسپی۔ تو دوسرے پیڑے کو بھی میں نے اسی طرح سے بیل کر، اور سارے پیڑے ہم نے اسی طرح گھی لگا کر نا اور راؤنڈ کر کے اس طرح سے گول شیپ میں بنا لیے۔ تو یہ پیڑے سارے تیار ہیں، اب بیلنا شروع کر دیتے ہیں۔ ایک طرف میں نے توے کو گرم ہونے رکھ دیا ہے گیس پر۔ لوگ کہتے ہیں کہ بہت زیادہ پتلا اگر ہم پراٹھا بناتے ہیں تو وہ کڑک ہو جاتا ہے، سخت ہو جاتا ہے، لیکن اس میں ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا کیونکہ ہم نے اس میں آئل بھی ڈالا تھا اور آئل سے اس کو گریس بھی کر کے رکھا ہوا تھا۔ تو میں یہاں پہ بہت ہی پتلا اس کو بیل رہی ہوں۔ ابھی آپ کو دکھاتی ہوں کہ میں نے اس کو کتنا پتلا بیلا ہے۔ اور یہ دیکھیں ہمارے اسٹک بھی تیار ہو گئی ہیں، اس میں سے میں نے کوئلہ ہٹا دیا تھا، اور اب توے پہ ہم پراٹھا اس طرح ڈالیں گے میڈیم فلیم پر، جب تک اوپر سے پک نہیں جاتا تب تک اسے ٹرن نہیں کرنا ہے آپ نے۔ اور بہت ہی پتلا پراٹھا بنایا ہے میں نے، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں ایک طرف سے پک گیا تھا، اب میں نے اسے ٹرن کر دیا تھا۔ بس 2 سے 3 منٹ لگیں گے، اور ہم اسے دوبارہ سے ٹرن کر کے اس پر گھی لگائیں گے، اور پھر اس طرح سے گھما کے نا اس کی جو کنارے ہیں نا انہیں اچھی طرح سے سیکنا ہے۔ بس 2 سے 3 منٹ یہ لگے تھے پراٹھا بنانے میں، اور دیکھیں کتنا اچھا کلر آیا ہے ماشاءاللہ اس کا۔ اسی طرح سے میں نے سارے پراٹھے بنائے تھے، دیکھیں دونوں سائڈ سے پرفیکٹلی سیکا ہوا ہے یہ پراٹھا۔ اسی طرح سے سارے پراٹھے بنا لیے تھے میں نے، اور دیکھیں ماشاءاللہ سارے پراٹھے ایک جیسے بنے ہیں اور کتنے اچھے سکے ہوئے ہیں۔ اب رول پراٹھا بنانا شروع کرتے ہیں، جس کے لیے چٹنی بھی تیار ہے۔ تو سب سے پہلے یہاں پر ایک اسٹک اٹھائیں گے، اور اس کی چکن کی بوٹیوں کو نا ہم توڑ کے سینٹر میں رکھیں گے، اور اس پہ ڈالیں گے 2 ٹیبل اسپون چٹنی۔ اس طرح سے پھیلا کے آپ کو چٹنی ڈالنی ہے، اور میں نے سائڈس میں بھی لگا دی تھی تاکہ رول اچھا بنے نا، مزے کا بنے۔ اور اس کے بعد بس پیاز رکھنی ہے اوپر سے، اور اسے رول کر دینا ہے۔ یہاں پہ بٹر پیپر لے لیں یا پھر کوئی بھی پیپر لے لیں، اور اس پر رکھ کر آپ کو اس طرح سے رول بناتے جانا ہے۔ تو میں نے سارے رول اسی طرح سے تیار کیے تھے۔ آپ چاہیں تو اس پہ مایونیز بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن میں نے چٹنی رول بنانا تھا اس لیے میں نے صرف یہاں چٹنی کا استعمال کیا ہے۔ چٹنی رول بھی بہت ہی مزے کا بنتا ہے۔ ان پیپر کو اس طرح سے رکھ کے نا ایک سائڈ سے رول باہر نکالنا ہے، اور دوسری سائڈ سے پیپر کو ٹرن کر کے اس طرح سے آپ نے سارے رول تیار کرنے ہیں۔ تو یہ دیکھیں سارے رول میں نے اسی طرح سے بٹر پیپر کے ساتھ فولڈ کر دیے تھے، اور یہ بہت ہی مزیدار ٹیسٹ چکن پراٹھا رول ہمارے تیار ہیں، جو کہ بہت ہی مزے کے بنے تھے۔ اور یہ دیکھیں بہت کم ٹائم میں ہم نے انہیں تیار کیا ہے، اور محنت بھی زیادہ نہیں لگی ہے۔ آپ اس ریسیپی کو ناشتے میں بھی بنا سکتے ہیں، لنچ یا ڈنر میں بھی بنا سکتے ہیں، بہت ہی مزے کے بنتے ہیں۔ تو آپ میرے کہنے سے ایک بار اس ریسیپی کو ضرور ٹرائی کیجیے گا، اور جب بھی ٹرائی کریں مجھے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ ریسیپی تھوڑی سی بھی اچھی لگی ہو تو ضرور لائک کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔ اور ہاں، اگر آپ نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ضرور سبسکرائب کر لیں، تاکہ اسی طرح کی اچھی اور آسان سی ریسیپیز میں آپ سے شیئر کر سکوں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔ اوکے ویورس، رکھیے گا اپنا بہت سارا خیال۔ پھر ملتے ہیں ایک اور آسان سی ریسیپی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے۔